वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरी वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला, उसके लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं। आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल परीज़ाद की कहानी के बारे में। ड्रामा सीरियल परीज़ाद नदीम हाशमी के नावल परीज़ाद से माखूज़ की गई कहानी है। परीज़ाद कहानी एक ऐसे आम से इंसान की जो बिल्कुल मामूली शक्ल सूरत के साथ और स्याह हरकत के साथ एक गरीब ख़ानदान में पैदा हुआ। अपनी माँ, बहन और भाइयों के साथ वो एक छोटे से घर में रहता है। वो ऐसा है जो घर वालों के अलावा और किसी का भी महबूब नहीं रहा। मोहब्बत भरी निगाह की ख्वाहिश में उसने बहुत मेहनत की, बेलौस लोगों की मदद करता है। जब वो पैदा हुआ तो उसकी माँ को वो बेहद अजीज़ था। उसकी माँ ने उसका नाम परीज़ाद रखा। हाँ, ये नाम उसकी शख्सियत के बरक्स उसकी पहचान बन गया, लोगों को मुतासिर करने में मावन रहा। परीज़ाद की ज़ाहिरी शख्सियत में ऐसा कुछ ना था कि लोग उसे याद रख पाते, लेकिन उसका नाम लोगों को याद रहता था। उसका मुख्तलिफ अंदाज़े फ़िक्र, उसकी सोच, उसकी मुखलिस तबीयत मिलने वालों पर अच्छा असर डालती थी। परीज़ाद के बचपन में ही उसके वालिदैन का इंतकाल हो गया था। वो 2 भाई, 2 भाभियों और एक बहन के साथ एक छोटे से घर में रहता है, जहाँ उसे स्टोर नुमा एक छोटा सा कमरा दे दिया गया है, जिसमें वो अपनी किताबें रखता है, लिखता पढ़ता है, कॉलेज में खुद पढ़ता भी है और 7 बच्चों को ट्यूशन्स पढ़ाकर अपने तालीमी अखराजात पूरे कर रहा है। सैयदा परीज़ाद की इकलौती बहन है, अपने भाई से बहुत मोहब्बत करती है और उसकी वाहिद मुखलिस दोस्त है। पढ़ने लिखने के अलावा परीज़ाद को शायरी का भी शौक़ है। वो शायरी लिखता है। मिर्ज़ा साहब मोहल्ले के सबसे मोअज़्ज़ज़ शख्स हैं। उन्हें अपनी बेटी को उर्दू पढ़ाने के लिए एक ट्यूशन टीचर की ज़रूरत थी। उन्होंने परीज़ाद से बात की कि वो उनकी बेटी नाहीद को घर पर ट्यूशन पढ़ाने आया करे। परीज़ाद चाहकर भी मिर्ज़ा साहब को इनकार नहीं कर पाया, क्योंकि नाहीद को दिल ही दिल में पसंद करता है। इस तरह परीज़ाद नाहीद के घर रोज़ाना ट्यूशन पढ़ाने जाने लगा। मोहल्ले का एक और लोफर और आवारा लड़का शौकी भी नाहीद में दिलचस्पी रखता है। उसने परीज़ाद से नाहीद के नाम पर मोहब्बतनामा लिखवाया है, लेकिन परीज़ाद को मालूम नहीं था कि वह नाहीद के लिए यह ख़त लिखवा रहा है। एक रात शौकी नाहीद के घर की छत फलांग कर उनके घर में दाखिल होता है। नाहीद को वो ख़त देता है, जहाँ पर नाहीद पहले से ही मोहल्ले के एक और शरीफजादे माजिद के साथ मौजूद थी। शौकी को देखकर नाहीद शोर मचा देती है। माजिद और शौकी दोनों ही वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन वो ख़त वहीं पर पड़ा रह जाता है, जो परीज़ाद के हाथ का लिखा हुआ था। मिर्ज़ा साहब परीज़ाद की लिखाई को पहचान लेते हैं और नाहीद से पूछते हैं, क्या ये परीज़ाद की लिखाई नहीं है? नाहीद कहती है कि हाँ, लगता तो उसी का है। इस पर मिर्ज़ा साहब मोहल्ले के लोगों को जमा करके परीज़ाद के घर जाते हैं और इसकी बहुत ज़्यादा मारपीट होती है। नाहीद की इज़्ज़त ख़राब होने के ख़्याल से परीज़ाद सब कुछ चुपचाप खामोशी से सह जाता है और एक हर्फ तक नहीं कहता। इसके बाद इसके भाई भाभियाँ सब लोग इसे बहुत ज़्यादा बुरा भला कहते हैं और इस वाक़े के बाद परीज़ाद अंदर से टूट जाता है। वो ख़ुदकुशी की कोशिश भी करता है, जहाँ से उसे एक और दोस्त अहमद मिलता है। अहमद उसी के कॉलेज में पढ़ता है, शायर है, उसका सीनियर है, लेकिन उसकी बहुत मदद करता है। अहमद के साथ परीज़ाद का वक्त बहुत अच्छा गुजरता है। अहमद ने उसके अंदर खुद एतमादी का अंसर कुछ हद तक पैदा कर दिया है। इसे एहसास कमतरी से निकालकर ख़ुद को काबिल बनाने में उसकी शायरी ने बहुत मदद की है। शौकी के बार बार इसरार करने पर एक रोज़ परीज़ाद कॉलेज के बाद नाहीद का पीछा करता है, तो उसे मालूम होता है कि नाहीद माजिद से मिलने के लिए जाती है। नाहीद और माजिद जब दोनों पकड़े जाते हैं तो वो परीज़ाद को सारी हकीकत बता देते हैं कि उस रोज़ माजिद छत पर नाहीद के साथ ही था और उन्होंने शौकी को देख भी लिया था, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने परीज़ाद का नाम सबके सामने लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि इस तरह से उनकी बदनामी हो या उनके वालिदैन तक ये बात पहुँचे कि नाहीद और माजिद एक दूसरे से पसंद करते हैं। इस तरह से फिर उनकी शादी में रुकावट पैदा होती। वो परीज़ाद से दोनों ही माफ़ी मांगते हैं कि हम अपने रवैये के लिए माज़रत ख़्वाह हैं कि तुम्हारा बहुत बदनामी हुई है। खैर, परीज़ाद को अफसोस तो बहुत होता है, लेकिन वो उन दोनों को माफ़ करके अपने घर चला आता है। घर आकर वो अपनी बहन सईदा से सारा वाक़या बयान करता है कि माजिद और नाहीद दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। परीज़ाद जानता है कि दिल ही दिल में उसकी बहन भी माजिद को पसंद करती है। सईदा ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा रंजीदा होती है, लेकिन खामोशी इख्तियार कर लेती है। कुछ दिनों के बाद सईदा का रिश्ता लेकर कुछ लोग आते हैं। लड़का उम्र में सईदा से बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। परीज़ाद सईदा को समझाता है कि तुम इस रिश्ते से इनकार कर दो, लेकिन परीज़ाद की भाभियाँ जल्द अज जल्द सईदा का बोझ सर से उतारना चाहती हैं। सईदा खामोश रहती है और कुछ ही दिनों में उसकी बात पक्की कर दी जाती है। सईदा रुखसत होकर अपने घर आ जाती है।
کچھ ہی دنوں میں ماجد کا رشتہ ناہید کے گھر آتا ہے اور ناہید کے والدین بخوشی اس رشتے پر رضامند ہو جاتے ہیں۔ ناہید بھی رخصت ہو کر ماجد کے گھر چلی جاتی ہے۔ پریزاد اپنے دوست احمد سے ملاقات کے لیے اس کے گھر جاتا ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ببلی سے ہوتی ہے۔ ببلی، جس کا صحیح نام سائمہ ہے، اس کے والدین نے شروع سے اس کی بیٹوں کی طرح سے پرورش کی ہے، اسے لڑکوں جیسے لباس زیب وطن کروایا ہے اور اب وہ اپنے آپ کو خود لڑکا ہی سمجھنے لگی ہے۔ چونکہ ببلی اب جوان ہو گئی ہے، اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ لڑکیوں کی طرح بیہیو کیا کرے، وہ اس کی شادی کرنا چاہتے ہیں، لیکن ببلی ایسا ہونے نہیں دینا چاہتی۔ وہ اب خود کو لڑکا ہی تصور کرتی ہے، کبھی بھی کسی کے گھر لڑکی کی صورت میں اور کسی کی ملکیت بن کر جانا وہ قبول نہیں کر سکتی۔ انہی دنوں میں پریزاد کو کالج میں لبنہ ملتی ہے جو اس کی دوست بن جاتی ہے۔ لبنہ کی ماں ایک ہائی سوسائٹی کی عورت ہے جو پریزاد کو پسند نہیں کرتی، اسے غریب اور کمزور لوگ اچھے نہیں لگتے۔ لبنہ کے گھر ایک دعوت کے موقع پر لبنہ کی ماں پریزاد کو مشورہ دیتی ہے کہ مرد کی ظاہری حیثیت کچھ معنی نہیں رکھتی، اگر اس کی جیب میں پیسے ہیں تو ساری دنیا اس کی عزت کرے گی۔ لبنہ کی ماں کی یہ بات پریزاد کے دل میں بیٹھ جاتی ہے اور اسی بات کو دل میں لیے وہ کراچی آ جاتا ہے۔ نوکری کی تلاش شروع کر دیتا ہے۔ اس کی بہن سیدہ کی شادی ہو جاتی ہے۔ شادی کے بعد سیدہ پر بہت سی مشکلات آتی ہیں اور اس کے دونوں بھائی اور بھابیاں صاف جواب دے دیتے ہیں۔ ایسے میں پریزاد اپنی شاعری بیچ کر اپنی بہن کی مدد کرتا ہے۔ کراچی میں اسے بہروز کریم کی فیکٹری میں ایک معمولی سی جاب مل جاتی ہے، لیکن اپنی وفاداری اور ایمانداری کی وجہ سے بہت جلد وہ بہروز کریم کے قریبی مقام حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ بہروز کریم ایک مالدار آدمی ہے، بہت کامیاب انسان ہے اور اسے اپنے خاص باڈی گارڈز میں شامل کر لیتا ہے۔ وہ اسے اپنی بیوی پر خاص نظر رکھنے کے لیے کہتا ہے۔ پریزاد بہروز کریم کی بیوی کے ساتھ بطور باڈی گارڈ ہر جگہ جاتا ہے، لیکن وہ اس کے راز اپنے مالک سے چھپا جاتا ہے۔ ایک روز بہروز کریم اپنی بیوی کو بے وفائی کرتے ہوئے پکڑ لیتا ہے، اپنی بیوی اور اس کے عاشق کو وہیں قتل کروا دیتا ہے، جبکہ پریزاد کو چھپا دیا جاتا ہے کیونکہ پولیس اسی کو ڈھونڈ رہی ہے۔ بہروز کریم اپنی بیوی سے بے حد محبت کرتا ہے اور اس کی بے وفائی کے بعد ٹوٹ کر رہ جاتا ہے۔ کچھ عرصے کے بعد بہروز کریم بھی خودکشی کر لیتا ہے اور اسی سلسلے میں پریزاد کو جیل جانا پڑتا ہے۔ 7 سال جیل کی سزا کاٹنے کے بعد جب وہ باہر آتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ بہروز کریم نے اپنی فیکٹری اس کے نام کر دی ہے۔ اب ایک دم سے اس کی زندگی کا رخ تبدیل ہو جاتا ہے۔ اس کے پاس بہت سارا پیسہ ہے، بڑا گھر ہے، بڑی گاڑیاں ہیں، تمام طرح سہولیات ہیں، لیکن محبت بھری نگاہ کے لیے وہ آج بھی ترستا ہے۔ جو کچھ بھی اس کے پاس ہے آج دنیا اس کی طرف لوٹ کر آتی ہے۔ سب اسے چاہتے ہیں، محبت سے ملنے لگتے ہیں، لیکن وہ یہ جانتا ہے کہ یہ سب کچھ محض دکھاوا ہے، اس کے لیے نہیں، اس کی دولت کے لیے ہے۔ اب اس کی ملاقات قرۃ العینی سے ہوتی ہے جو کہ FM ریڈیو میں RJ کی حیثیت سے شاعری کے پروگرام کر رہی ہے اور پریزاد کو اس میں آنے کی دعوت بھی دیتی ہے۔ عینی پریزاد کی شاعری کی مداح ہے اور اس کی شخصیت سے بہت زیادہ متاثر دکھائی دیتی ہے۔ عینی پریزاد کو دیکھے اور جانے بنا اس کے الفاظ سے متاثر ہے۔ قرۃ العین نابینا ہے لیکن وہ اسے پسند کرتی ہے۔ پریزاد کو اس بار بھی لگتا ہے کہ اگر وہ اسے دیکھ لے گی تو اس سے محبت نہیں کرے گی، جبکہ عینی ایک پرخلوص شخصیت کی مالک ہے، دوسروں سے الگ ہے، مگر وہ اس پر بھروسہ نہیں کر پاتا۔ شہر کے اچھے آئی اسپیشلسٹ کو چیک اپ کروانے پر معلوم ہوتا ہے کہ قرۃ العین کی بینائی واپس آ سکتی ہے۔ اس کے آپریشن کے موقع پر پریزاد اس بات سے گھبرا کر یہ شہر اور اپنا سب کچھ چھوڑ کر پہاڑی علاقوں میں چلا جاتا ہے کہ کہیں اگر قرۃ العین نے مجھے دیکھ لیا تو وہ مجھے پہچاننے سے انکار کر دے گی، میرا دل پھر سے ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ وہ یہ سوچ کر سب کچھ چھوڑ کر پہاڑی علاقوں میں چلا جاتا ہے اور اردو ٹیچر کی حیثیت سے بچوں کو تعلیم دینے لگتا ہے۔ اب وہ زندگی سے مایوس نظر آنے لگتا ہے، اس کے باوجود انسانیت کی خدمت کرتا رہتا ہے۔ کچھ عرصے بعد قرۃ العین اسے ڈھونڈتی ہوئی وہاں پہنچ جاتی ہے اور وہیں پر اس کے ساتھ زندگی بتانے کا وعدہ کرتی ہے۔ اس طرح سے اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگز ہوتی ہے۔ اب اس کہانی کو دیکھنے کے بعد عام صورت انسانوں کے بارے میں میرا پوائنٹ آف ویو بھی بدل گیا ہے۔ انسان کو فطرتاً حسن پرست پیدا کیا گیا ہے۔ ہم خوبصورت چیزوں کو دیکھتے ہیں اور ان پر توجہ دیتے ہیں، ان کی بات سننا پسند کرتے ہیں، لیکن عام صورت چہروں کی طرف ہمارا کبھی بھی دھیان نہیں جاتا۔ اگر وہ بولنا بھی چاہیں تو ہم ان کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے ہیں۔ اب میں بھی سوچنے لگی ہوں کہ انسان کے ظاہر سے زیادہ اس کی باطن کی اہمیت ہے۔ انسان کے اندر کی شخصیت زیادہ معنی رکھتی ہے بنسبت اس کے ظاہر کے۔ کیا آپ بھی میری اس رائے سے متفق ہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا مجھے۔
آپ سے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. حسن کے جزیروں